अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। दुआ अल यौम, बुराइयों से हिफाजत की दुआ। रब्बना वसिअत कुल्ल शैइन रहमतन व इल्मन फग़फिर लिल्लज़ीना ताबू वत्तबऊ सबीलक वक़िहिम अज़ाबल जहीम। रब्बना वअदखिलहुम जन्नाति अदनिन अल्लती वअदतहुम वमन सलह मिन आबाइहिम वअज़वाजिहिम वज़ुर्रिय्यातिहिम इन्नका अंतल अज़ीज़ुल हकीम। दुआ दोबारा सुने। रब्बना वसिअत कुल्ल शैइन रहमतन व इल्मन फग़फिर लिल्लज़ीना ताबू वत्तबऊ सबीलक वक़िहिम अज़ाबल जहीम। रब्बना वअदखिलहुम जन्नाति अदनिन अल्लती वअदतहुम वमन सलह मिन आबाइहिम वअज़वाजिहिम वमन सलह मिन आबाइहिम वअज़वाजिहिम वज़ुर्रिय्यातिहिम इन्नका अंतल अज़ीज़ुल हकीम। जन्नाति अदनिन अल्लती वअदतहुम वमन सलह मिन आबाइहिम वअज़वाजिहिम वज़ुर्रिय्यातिहिम इन्नका अंतल अज़ीज़ुल हकीम। तर्जुमा सुने। ए हमारे परवरदिगार, तो अपनी रहमत और अपने इल्म के साथ हर चीज पर कादर है, हर चीज पर छाया हुआ है। बस मुआफ कर दे और अज़ाब दोज़ख से बचा ले उन लोगों को जिन्होंने तौबा की है और तेरा रास्ता इख्तियार कर लिया है। ए हमारे परवरदिगार, और दाखिल कर उनको हमेशा रहने वाली उन जन्नतों में
جن کا تو نے ان سے وعدہ کیا ہے، اور ان کے والدین اور بیویوں اور اولاد میں سے جو صالح ہیں ان کو بھی وہاں ان کے ساتھ پہنچا دے۔ تو بلا شبہ قادر مطلق اور حکیم ہے۔ ترجمہ دوبارہ سنیں۔ اے ہمارے پروردگار، اے ہمارے رب، تو اپنی رحمت اور اپنے علم کے ساتھ ہر چیز پر چھایا ہوا ہے، بس معاف کر دے اور عذاب دوزخ سے بچا لے ان لوگوں کو جنہوں نے توبہ کی اور تیرا راستہ اختیار کر لیا، یعنی کہ جنہوں نے برائی سے اور برے کاموں سے اور گناہوں سے توبہ کر لی اور رجوع اللہ کر لیا، اللہ کی طرف لوٹ گئے اور ندامت کے ساتھ آنسو بہائے اور اللہ کے حضور پیش ہو کر توبہ کے جستجو کرنے والے بن گئے۔ اے ہمارے پروردگار، اور داخل کر ان کو ہمیشہ رہنے والی جنتوں میں جن کا تو نے ان سے وعدہ کیا ہے، اور ان کے والدین اور بیویوں اور اولاد میں سے جو نیک اور صالح ہوں ان کو بھی وہاں ان کے ساتھ پہنچا دے۔ تو بلا شبہ بے شک قادر مطلق اور حکیم ہے، ہر چیز جاننے والا ہے۔ آمین ثم آمین برحمتک۔